TAG TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. TAG TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, नरजी जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। Assalamualaikum, TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान की कीवी हम मनसब जसिंडा आर्डन से मुलाकात। आजाद कश्मीर में जलजिले के आफ्टर शॉक्स, जहाँ बहक अफराद की तादाद 31 हो गई। चौधरी मिल्स केस, नैब ने मरियम नवाज और यूसुफ अब्बास के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदाक कर दी। जियालों को रोका हुआ है लेकिन जनवरी के बाद उनको नहीं रोकेंगे, बिलावल भुट्टो जरदारी। हुकूमत किसी मामले में संजीदा नहीं है, तलाक चौधरी। श्रीलंकन टीम की कराची आमद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. एरिया इनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ, दो और तीन बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूं एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राबता कीजिए शराज बदर 519-807-8771। ईमेल कीजिए shiraz@propertybrothers.com। आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा से अपनी सेहत को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बीमारी या रोग के बारे सलाह लें। 416-804-1500, 416-804-1500, 2250 बुवेट ड्राइव ईस्ट, यूनिट 601, ब्रम्पटन। आयुर्वेद दुनिया का सबसे प्राचीन मेडिकल सिस्टम है। घुटनों का दर्द यानी आर्थराइटिस, डायबिटीज, कोलाइटिस या फिर त्वचा के रोग जैसे सफेद दाग यानी वटीलेगो, सोराइसिस, एक्जिमा आदि का आयुर्वेद में कैसे होता है इलाज, देखें कनाडा के जाने माने आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा के साथ। हेल्थ जरूरी है। वैद्य हरीश वर्मा के शो हेल्थ जरूरी है को टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राब्ता करें 416-804-1500, 416-804-1500। आगे बढ़ेंगे, खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, वजीर आजम इमरान खान ने अपने कीवी हम मनसब जसिंडा आर्डन से मुलाकात की, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने इस्लाम और मुस्लिम मुखालिफ जज्बात के मसाइल पर तबादला ख्याल किया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। वजीर
وزیراعظم عمران خان نے نیوزی لینڈ کی وزیراعظم جیسنڈا آرڈن سے ملاقات کی. وزیراعظم عمران خان ان دنوں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے امریکہ میں موجود ہیں. اس دوران وزیراعظم عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں اور اب تک امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، ترک صدر طیب اردوان، ایرانی صدر حسن روحانی، مصر کے صدر عبد الفتح السیسی اور ایتھوپیا کی صدر سمیت کئی سربراہان مملکت سے مل چکے ہیں. وزیراعظم عمران خان نے اپنی کیوی ہم منصب جیسنڈا آرڈن سے ملاقات کی، جس میں دونوں رہنماؤں نے اسلام اور مسلم مخالف جذبات کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا. عمران خان نے وزیراعظم نیوزی لینڈ کو مقبوضہ کشمیر کے شہریوں کی ابتر حالت سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ مقبوضہ کشمیر میں کرفیو اٹھتے ہی بہت بڑا بحران منظر عام پر آئے گا. وزیراعظم نے رواں سال نیوزی لینڈ کی دو مساجد پر حملوں کے بعد جیسنڈا آرڈن کی قیادت کے اقدامات کو سراہا. خبر شامل کر لیتے ہیں. آپ کو بتائیں، آزاد کشمیر میں زلزلے کے آفٹر شاکس جاری ہیں، جبکہ جاں بحق افراد کی تعداد 31 ہو گئی اور 452 افراد زخمی ہیں. جاتلا کا روڈ انفراسٹرکچر مکمل طور پر تباہ، جبکہ منگلا جانے والی مرکزی شاہراہ اور متعدد پل زمین بوس ہو گئے ہیں. آزاد کشمیر میں زلزلے کے آفٹر شاکس جاری ہیں، جبکہ جاں بحق افراد کی تعداد 31 ہو گئی اور 452 افراد زخمی ہیں. آزاد کشمیر میں زلزلے کے مزید جھٹکے محسوس ہوئے ہیں، جس کے بعد لوگ کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے گھروں سے باہر نکل آئے. خوف کے باعث مردوں نے سڑکوں کے کنارے گرین بیل پر ساری رات جاگ کر گزاری، جبکہ خواتین اور بچوں نے مقامی پارکوں میں پناہ لی. ضلع انتظامیہ میرپور کے مطابق آزاد کشمیر میں زلزلے سے جاں بحق افراد کی تعداد 31 ہو گئی اور 452 افراد زخمی ہوئے. جاتلا کا روڈ انفراسٹرکچر مکمل طور پر تباہ، جبکہ منگلا جانے والی مرکزی شاہراہ اور متعدد پل زمین بوس ہو گئے ہیں. زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں شہریوں کو مصائب کا سامنا ہے. لوگوں کے گھر اور کاروبار تباہ ہو گئے، جبکہ اب تک بجلی بحال نہ کی جا سکی. کھمبے اور ٹرانسفارمر زمین پر گرے ہوئے ہیں، جبکہ پینے کے پانی کی بھی شدید قلت ہو گئی. زیر زمین پانی بھی گدلا اور ناقابل استعمال ہو گیا ہے. کچھ بات کریں گے، احتساب عدالت نے چودھری شوگر ملز کیس میں مریم نواز اور یوسف عباس کے مزید ریمانڈ کی نیب کی استدعا کر دی ہے. عدالت نے مریم نواز کی درخواست پر کوٹ لکھپت جیل بھیجنے کا حکم دے دیا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. احتساب عدالت نے چوہدری شوگر ملز کیس میں مریم نواز اور یوسف عباس کے مزید ریمانڈ کی نیب کی استدعا کر دی. عدالت نے مریم نواز کی درخواست پر کوٹ لکھپت جیل بھیجنے کا حکم دے دیا. تفصیلات کے مطابق احتساب عدالت میں چوہدری شوگر ملز کیس کی سماعت ہوئی. نیب نے مریم نواز اور یوسف عباس کو جسمانی ریمانڈ ختم ہونے پر عدالت میں پیش کیا. احتساب عدالت کے جج امیر محمد خان نے کیس کی سماعت کی. کمرہ عدالت میں نعرے بازی پر جج نے اظہار برہمی کیا. نیب نے مریم نواز اور یوسف عباس کے جسمانی ریمانڈ میں مزید 15 روزہ توسیع کی استدعا کرتے ہوئے کہا کہ مریم نواز اور یوسف عباس سے مزید تفتیش درکار ہے. پروسیکیوٹر نیب نے کہا کہ مریم نواز اور یوسف عباس کے خاندان کی جائیداد کی تقسیم کے معاہدے کا انکشاف ہوا ہے. شیئرز نواز شریف، شہباز شریف، عباس شریف، بہن کوثر اور والدہ شمیم بیگم میں تقسیم ہوئے. ایس ای سی پی ریکارڈ کے مطابق چودھری شوگر ملز کے شیئرز 2,62,00,000 روپے تھے. پروسیکیوٹر نیب نے کہا کہ دوران تفتیش 1,16,96,000 روپے کے شیئرز کا فرق آیا ہے. مذکورہ شیئر شہباز شریف کے خاندانوں کے اثاثوں میں شامل نہیں تھے. احتساب عدالت نے چودھری شوگر ملز کیس میں مریم نواز اور یوسف عباس کے مزید ریمانڈ کی نیب کی استدعا کر دی. مریم نواز نے دوران سماعت کہا کہ کوٹ لکھپت جیل میں خواتین کی بیرک ہے، وہاں بھجوا دیا جائے. عدالت نے مریم نواز کی درخواست پر کوٹ لکھپت جیل بھیجنے کا حکم دے دیا. عدالت نے مریم نواز اور یوسف عباس کا 9 اکتوبر تک جوڈیشل ریمانڈ منظور کر لیا. سکھر سے خبر شامل کریں گے. آپ کو بتائیں، سکھر میں میڈیا اور کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ جیالو کو روکا ہوا ہے، لیکن جنوری کے بعد ان کو نہیں روکیں گے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. پاکستان
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि जनवरी तक इस कठपुतली हुकूमत को खत्म ना किया तो मुल्क फिर से जाले रावलपिंडी पहुंचेंगे। कोई डील नहीं हो रही, डील करने वालों पर लानत भेजता हूं। सखर में मीडिया और कारकुनों से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि जालों को रोका हुआ है लेकिन जनवरी के बाद उनको नहीं रोकेंगे। उन्होंने कहा कि जनवरी में इसी पिंडी में पहुँच कर दिखाएंगे जहाँ पर पीपल्स पार्टी का ट्रायल होता है, वही पिंडी जहाँ जुल्फिकार अली भुट्टो और बेनजीर भुट्टो को शहीद किया गया। चेयरमैन पीपीपी ने मजीद कहा कि फरियाल और आसिफ जरदारी पर झूठे मुकदमात बनाकर उन्हें गिरफ्तार किया गया, अब खुर्शीद शाह को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। बिलावल भुट्टो जरदारी का ये भी कहना था कि मौलाना फजल रहमान के एहतजाज में शिरकत पर बात कर रहे हैं, हुकूमत के खिलाफ एहतजाज के लिए पीपल्स पार्टी का लाए अमल अलग होगा। कुछ बात करेंगे, तलाल चौधरी ने हुकूमत को हतफे तनकीद बनाते हुए कहा है कि डेंगी हो या कश्मीर, ये किसी जगह सीरियस नहीं। इस वक्त डेंगी से लेकर कश्मीर तक कोई चीज उनके कंट्रोल में नहीं, उनके लिए हर चीज शुगल और मजाक है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी का कहना है कि जलजला जदगान की बात हो, मसला कश्मीर हो या डेंगी का मामला, हुकूमत किसी जगह सीरियस नहीं है, उनके लिए हर चीज शुगल और मजाक है। लाहौर में नैब अदालत के बाहर मीडिया से बात करते हुए नून लीग के रहनुमा तलाल चौधरी का कहना था कि कल सरकारी तर्जुमान ने मेकअप के साथ जलजला जदगान की तजलील की है। तलाल चौधरी ने हुकूमत को हदफ तनकीद बनाते हुए कहा कि डेंगी हो या कश्मीर, ये किसी जगह सीरियस नहीं है। इस वक्त डेंगी से लेकर कश्मीर तक कोई चीज इनके कंट्रोल में नहीं, इनके लिए हर चीज शुगल और मजाक है। रहनुमा नून लीग ने कहा कि ये ना अहल ना लायक और सेलेक्टेड है, इन्होंने पंजाब को तबाह बर्बाद कर दिया है, लोग शहबाज शरीफ को मिस कर रहे हैं। तलाल चौधरी ने कहा कि आज पाकिस्तान में महंगाई उरूज पर है जबकि स्टॉक एक्सचेंज जमीन बोस हो गई है, ये लोग कठपुतलियां हैं, इनसे कश्मीर, महंगाई, बेरोजगारी जैसे मसाइल हल नहीं हो सकते। उन्होंने कहा कि हकीकी कयादत ही मसाइल को हल करेगी, लोग आज नवाज शरीफ को याद कर रहे हैं, इमरान खान को लाने में हिस्सा डालने वाले कौम से मुआफी मांगे। तलाल चौधरी ने कहा कि ये सियासी जमातों को अवामी मिजाज देख कर फैसले करने पड़ेंगे, अगर सियासी पार्टियाँ फैसले नहीं करेंगी तो लोग खुद धरने में पहुँच जाएंगे। खेल के मैदान से खबर शामिल करेंगे, आपको बताएं 3 वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट मैचेस खेलने श्रीलंका की टीम कराची पहुंच गई। बाद हजार टीम को एयरपोर्ट से सख्त सिक्योरिटी के हिसार में होटल ले जाया गया जहां उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट शुरू होने को है, 3 वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट मैचेस खेलने के लिए श्रीलंका की टीम कराची पहुंच गई। श्रीलंकन क्रिकेट टीम गैर मुल्की एयरलाइन के जरिए कराची पहुंची। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड के हुकाम भी खिलाड़ियों के साथ कराची पहुंचे। खिलाड़ियों को जहाज से बराह रास्त स्टेट लाउंज ले जाया गया जहां उनको चाय पेश की गई। बाद हजार टीम को एयरपोर्ट से सख्त सिक्योरिटी के हिसार में होटल ले जाया गया जहां उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। दूसरी तरफ कराची के नेशनल स्टेडियम की तजीन और आराइश, पिचेस की तैयारी और स्टैंड्स की सफाई सुथराई का काम भी जारी है। श्रीलंकन क्रिकेट टीम पहले कराची में 3 वनडे मैचेस खेलेगी जिसमें मेहमान टीम की कयादत लिहारो थ्रीमाने करेंगे, जिसके बाद लाहौर में होने वाले 3 T20 मैचेस में डासून शनाका मेहमान टीम की कयादत करेंगे। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे मगर इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुशामदीद। हमारे कुछ कानून साज ECL से खौफजदा और बैरून मुल्क जाने के लिए बेचैन क्यों हैं? की रियासत पाकिस्तान को ताकतवर और इदारों को मजबूत बनाना चाहती है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि हुकूमत ने 6 माह में मुर्गी और अंडे के अलावा कुछ नहीं किया है, कि बजट नहीं बल्कि सनअती पैदावार बढ़ाने का पैकेज दे रहा हूँ। कौकब फारूकी, जुल्फिकार दुबर शकील, टैग टीवी पाकिस्तान।